मेरा सर क्वेश्चन या मेरे अंदर एक थॉट जो उभरता है, एंजाइटी वगैरह या डिप्रेसिंग मोड में चला जाता हूँ, कैफियत एक आ जाती है, आंसू वगैरह मोस्टली आते हैं जब कुरान पाक की रेसिटेशन वगैरह सुनता हूँ, या हम्म, कोई भी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सल्लल्लाहु मुतल्लिक अलैहि कोई भी वसल्लम। उनकी जिंदगी का सुहानी उम्री के हवाले से कोई बात आती है। हम्म। लेकिन सम टाइम एक ड्रॉट सा आ जाता है, एक मतलब ड्राइनेस सी आ जाती है, जैसे डिस्कनेक्ट हूँ, कुछ भी हम्म। नहीं है कोई ऐसा। हम्म। कोई ऐसे पॉइंटर या ऐसे कोई सिग्नलिंग या ऐसे कोई माइलस्टोन या कोई संगे मील या कोई ऐसी कोई चीज जिससे एक कंफर्ट जोन में बंदा चले जाए या एक कंटेंटमेंट आ जाए कि नहीं यार, इंशाल्लाह आप सक्सेसफुल जा रहे हैं, आप डिविएट नहीं हो रहे, बिल्कुल हम्म। सही नेविगेट कर रहे हैं। उसके देखिए, हवाले से थोड़ी सी नेविगेशन जो रहनुमाई चाह। होती है, नेविगेशन मुसलसल सही कभी भी नहीं होती। अगर नेविगेशन मुसलसल सही रखना आम इंसान के लिए मुमकिन होता तो प्रॉफिट्स की फिर आने की ज़रूरत नहीं थी। इसीलिए प्रॉफिट्स की बैक पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद होता है फरिश्तों के साथ, क्योंकि फिर प्रॉफिट को कॉन्स्टेंटली एक सही डायरेक्शन में रखा जाता है, मदद की जाती है, ख़ास अल्लाह अपनी मदद भेजता है। तो उसमें बहरहाल अगर आप चाहते हैं तो रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्किम व अखरिजनी मुखरज सिद्किम वजल्नी मिन लदुनका सुल्तान नसीरा। एक तो इसकी ज़रा तस्बीह करने की थोड़ी सी आदत डाल लें, तस्बीह नहीं कर सकते तो इसको सुबह शाम 7 7 बार इसकी दुआ पढ़ा करें। और बात असल में ये है कि ये सवाल इतना कॉम्प्लेक्स है कि इस सवाल का कोई एक जवाब नहीं हो सकता। कई मामलात ऐसे होते हैं, जैसे अगर हमारी तरजीहात बदल जाएं, अगर हमारा ज़हनी रुझान पलट जाए किसी अपनी ख्वाहिश की तरफ, तो तब भी कैफियत छिन जाती है। फिर कभी कभार कैफियत अल्लाह ख़ुद भी ले लेता है, क्योंकि इंसान उसमें इत्मीनान पा के ना डल हो जाता है, डम होने लग जाता है उस पे। अभी जैसे आपने कहा ना कि कंफर्ट जोन, तो ये हमारी नेचर है कि हम कहते हैं इतनी मुसीबतें उठा के अब तस्वीर पे आए हैं, थोड़ा इत्मीनान मिला है 5 6 महीने, तो इसी में ही लगे रहें। लेकिन हमारा फिर लर्निंग का जो स्किल है ना, वो बंद हो जाता है। हम अल्लाह चाहता है कि वो अपने आप को याद करने वालों के दर्जे बढ़ाए। अल्लाह ने खड़े नहीं रहने देना काशिफ साहब, ये मैं बता दूं। एक जगह पे आप तरक्की पाएंगे ना, तो अगले दिन आपके लिए एक नई जंग खुल जाएगी। तो अगर आप अपने आप को ये जान लें कि अल्लाह की दोस्ती में आने का मतलब कोई मलंग हो जाना, मलंग हो जाना मैं अपने आप को अक्सर कहता हूँ मलंग होगा, बिल्कुल डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में कहा करता हूँ, लेकिन उसका मतलब सुन हो जाना होता नहीं होता। उसका मतलब ये नहीं होता कि अब गम नहीं आएगा, महसूस नहीं करेंगे। देखे ना, एक आदमी है, अब वो मेरी बेटियां हैं घर में, तो मैं अब कहूँ कि मुझे महसूस ही कुछ नहीं होता, मुझे कोई स्ट्रेस ही नहीं आता, डिप्रेशन नहीं आता, तो फिर मैं अपनी बच्चियों की तरबियत आगे कैसे करूँगा, उनको आगे ज़िंदगी में कैसे लेके जाऊँगा। तो हमें बहुत सारे स्ट्रेसर्स और बहुत सारे डिप्रेशन हमारे लिए ज़रूरी होते हैं, जो अगर अल्लाह हमें ना दे तो हमारी ज़िंदगियाँ झोल खा जाएंगी। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि कैफियत के मुकाबले में और गुमान के मुकाबले में यकीन बहुत बुलंद चीज़ है। कि अगर अल्लाह पर हम यकीन इस उस्तवार अपना रखें, नहीं आती कैफियत ना आए, अभी अल्लाह ने आपका दिल नरम किया हुआ है, आप कुरान पाक की तिलावत सुनते हैं, आपको रोना आता है, इसका मतलब है अल्लाह ने दिल में नरमी रखी हुई है, दिल जंग से बाहर है इस वक्त आपका। तो इसका फ़ायदा उठाएं, दुआएं मांगें, खूब ढेरों इस करेंसी को इस्तेमाल करें, अल्लाह के नज़दीक हो जाएं, जप्पियाँ शप्पियाँ डालें, बातें शातें करें, अल्लाह ताला के साथ लंबी चौड़ी बात किया करें, टहलते हुए, वॉक करते हुए अल्लाह के साथ डिस्कस करें, अपने अंदर बातें किया करें अल्लाह के साथ। फिर एक वक्त आ जाएगा जब आपकी ये नरमी रुखसत हो जाएगी, और आपको ऐसे लगेगा जैसे अब अल्लाह से कोई ऐसे जैसे ताल्लुक ही कोई नहीं है, अब कोई समझ ही नहीं आती है, ऐसे कोई मैं कुरान भी सुनता हूँ तो रोना नहीं आता। तो उस वक्त गौर करना होता है कि अब मतवज्जो किस तरफ किया जा रहा है। इसका मतलब है कि अल्लाह कहता है कि उठो ना, अब यहाँ से जाके कोई और काम करो, अब तुम्हारी लर्निंग कराऊंगा, तो आपके दर्जे ऊपर से चढ़ाने होंगे ना, इसलिए कैफियत अल्लाह ले लेता है फिर। तो मैं तो जब से किताब लिखी और जब से आया यूट्यूब पे, तो यही बात अर्ज करता आ रहा हूँ कि कैफियत की एक बड़ी मुसीबत और भी है कि अगर कैफियत हम पे मुसलसल एक ही तरह की तारी रहेगी तो हम पागल हो जाएंगे। जैसे गम की कैफियत, अभी जो दिल की नरमी है अच्छी लगती है, किसको तमन्ना नहीं है, किस कमबख्त को अच्छा नहीं लगता कि कुरान सुनते हुए ना रोए। इतनी बड़ी ब्लेसिंग और इतनी बड़ी लग्जरी है कुरान सुनते हुए रोना आ जाना। ये ऐसे पिघल जाता है ना, और ऐसे हो जाता है जैसे डिवाइन सिम्फनी जो है ना, वो अब कंप्लीट हो गया, अब ऑर्केस्ट्रा शुरू हो गया है कि कुरान पाक की तिलावत की गूंज आ रही है और आपकी आंखों से आंसू निकल रहे हैं। तो इसका मतलब है इनोसेंस मिल गई साथ। अब फिर एक हो गया सब कुछ, वन विद द यूनिवर्स हो गया, वन विद द गॉड हो गया। अब आप उसके साथ मिल गए, तो इससे बड़ी तो अय्याशी होती कोई नहीं है। लेकिन बात यह है काशिफ साहब, अगर ये हर वक्त तारी रह गई आप पे, तो दूसरे तीसरे दिन तो आगे बंदा सर्वाइव ही नहीं कर सकता, मर जाएगा इंसान।
مرے گا نہیں تو پاگل ہو جائے گا، پاگل نہیں ہوگا تو جنگلوں میں نکل جائے گا۔ تو کیفیتیں آنے جانے کے لیے رکھی ہوئی ہیں، مہمانوں کی طرح ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی بہت سختی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، کبھی کبھی بالکل ایسے معاملات ہو جاتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام جب کربلا میں تھے، ہمارے سردار ہیں، جب کربلا میں تھے تو کون سی کیفیت تھی؟ جنگوں میں کیفیتیں نہیں ہوتی جناب، جنگیں ایمان سے لڑی جاتی ہیں، یقین سے لڑی جاتی ہیں۔ تو زندگی جو ہوتی ہے نا مائی ڈیئر، آئی ایم ناٹ ہیئر ٹو جج پیپل، آئی ایم ناٹ ہیئر کہ میں نے پوزیشن فائنڈ کر لی ہے اور میں یہاں پہ بیٹھ کے خطبے دے رہا ہوں۔ میں وہی بات کر رہا ہوں جو زندگی میں میرے اوپر بیتتی رہتی ہے۔ زندگی جو گزرنی ہے نا، وہ گزرنی ہے اپنی خوبی پہ، اور خوبی جو ہوتی ہے نا وہ ایمان ہوتا ہے، اور خوبی جو ہوتی ہے وہ یقین ہوتا ہے اللہ کی ذات پہ کہ اللہ مجھے نکال لے گا، اس میں نہیں آتی کیفیت نہ آئے، کیفیت کا انتظار ہی چھوڑ دیں۔ آ گئی تو اتنا خوش کرے گی کہ آپ نے مانگی نہیں ہے، آپ نے چیز ہی نہیں کیا نا، تو آپ لالچی کی طرح نہیں لپک رہے۔ لیکن اللہ کا فضل تو ہر ایک کو چاہیے، یقین پورا ہے، لیکن کس چیز کا ہے؟ اللہ کی ذات بابرکت کا یقین رکھیں۔ کیفیت بہت نیچے ہے، اللہ سب سے اوپر ہے۔ تو جب آپ اللہ کے اوپر یقین رکھ کے چلتے ہیں نا، تو میں آپ کو سچی بات بتاؤں، ایک وقت ایسا آتا ہے جب آپ کیفیات سے نکل جاتے ہیں۔ یہ سکر پیدا کیا کرتی ہیں، سکرات میں لے کے جاتی ہیں انسان کو، جذب میں لے کے جایا کرتی ہیں، اور کیفیت تو خطرناک ہو جاتی ہے ایک وقت آنے کے بعد۔ تو کبھی کبھار کی آئے تو ہمارے لیے بہتر ہوتی ہے، آئے دن کی کیفیت تو ہمیں ہلا کے رکھ دے گی، ہماری چولہیں ہل جائیں گی۔ تو اس لیے جب بھی آپ کے اندر ڈرائینس آئے اور ڈرائی آؤٹ آئے، جس کو میں سمجھتا ہوں کہ آپ مجھے کس طرف بات کر رہے ہیں، تو بروئے کار ہو جانا چاہیے، اپنے آپ کے اوپر کام زیادہ کرنا چاہیے، کچھ اور معاملات طرف، یعنی اپنی لرننگ کو بڑھانا چاہیے۔ مطلب اس کا بالکل سیدھا سا یہ ہے کہ ہر آنے والے وقت کے ساتھ اپنے آپ کو مزید ترقی یافتہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں کرتے رہنا چاہیے انسان کو۔ اٹس ویری سمپل۔ تھنکنگ پیٹرن بہت کم ہے، وہ نہ ہونے کے برابر ہے، یعنی کہ فوکس بھی کرتا ہوں چیزوں کو، تو اس میں نا وہ پورا مینورنگ نہیں ہوتی، یا آگے وہ جاتا نہیں ہے، وہ انفولڈ نہیں ہوتی چیزیں۔ بس یہی تھا ون لائنر، نہ ہو باقی نہ ہو، اس جو کے لیے ہو مجھے بتائیں کہ آپ برفی کھا لیں، میں تو برفی کا میں ایمبیسڈر ہی بن گیا ہوں۔ ایک مہینہ کاشف صاحب کھا لیں، پتہ کیا ہے، بہت سیروٹونن بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے۔ اب آپ اس کو کھائیں اور ایک مہینہ کھائیں، لیکن دیکھیں اگر پھر یکسوئی نہیں آ رہی نا، تو پھر ابھی آپ کے بارے میں آسمانوں پہ حکم یہ ہے کہ ابھی کاشف کو یکسوئی نہیں دینی، یہ آپ کے حق میں بہتر ہے۔ میری زندگی پہ بڑے بڑے ادوار ایسے گزرے جب میں روتا پیٹتا رہا کہ یکسوئی کی طرح، یکسوئی کی طرح، اور اگر مجھے یکسوئی مل جاتی میں فرعون بن جاتا۔ اللہ نے مجھے بچایا۔ اللہ کنفیوژن میں رکھے تب بھی بھلا ہے ہمارے لیے، اللہ ہماری عقلیں بڑی کر دے تب بھی بھلا ہے۔ ان چیزوں سے زندگی کامیاب نہیں ہوتی، کامیاب ہوتی ہے اللہ کا نام لینے سے۔ دل تو ہے اللہ کی یاد سے اطمینان پاتے ہیں، دل یکسوئیوں سے اطمینان نہیں پایا کرتے۔ اگر کنفیوژن ہے باڈی میں، اگر وہ شرح نہیں ہو رہی ہے آپ کو، تو کوئی بات نہیں، آپ ربی شرح علی صدری و یسر لی امری وہ واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آپ پڑھ لیا کریں ایک تصویر 4-5 مہینے وہ میں۔ تو میں نے جب سے 15 منٹ کی وہ آپ کی ہاں ویڈیو سنی ہے، وہ تو ہاں قصہ ہے جی ان شاء اللہ۔ ہاں، اور پھر وقت لگتا ہے، پھر کاشف صاحب وقت لگتا ہے، اور انتظار بھی کوئی نہیں ہوتا۔ میں نے آپ کو بتایا نا، آپ نڈر ہو جائیں، جس نے تسبیح پڑھ لی ہے نا، اس نے اس سے بڑی بے بسی کوئی نہیں ہے جی۔ یہ محبت اور بے بسی کا بلینڈ ہے، کہ ایک تو ہم اللہ کو محبت سے یاد کرتے ہیں، اور دوسرا ایلیمنٹ اس میں بے بسی کا ہے کہ ہم فقیر ہو گئے اور ہمیں پتہ چل گیا کہ ہماری عقلوں نے ہمیں مار دیا، ہماری عقلوں نے ہمیں ذلیل کرا دیا۔ ہم جن عقلوں پہ اعتبار کر کے حیات الدنیا بنانے کے لیے چلاک کووں کی طرح باہر نکلے تھے، انہوں نے ہمیں تاروں سے الٹا لٹکا دیا ہے۔ تو ہمیں اللہ سمجھ میں آ گیا، اور ہم اللہ کو پکارتے ہیں جیسے دنیا کی کوئی بھی مخلوق پکارتی ہے، تو بندگی کا کرینہ آ گیا نا سمجھ میں۔ تو آپ یہ جی، دیکھیں کہ اتنی بڑی بلیسنگ ہو گئی ہے۔ تو جب آپ تسبیح کے تصویر ساتھ، لائک ایڈکشن سر، تصویر جی، لائک ایڈکشن فار می، شکر ایسا ہے الحمدللہ جی، بالکل۔ ایڈکشن میں کوئی چیز پاکیزگی میں بھی رکھی ہوئی ہے، مجھے تسبیح کے علاوہ ایڈکشن میں نظر ہی کچھ نہیں آیا۔ تو بات یہ ہے کہ آپ ایک مخصوص مدت جب آپ پہ گزرے گی نا، تو اس کے بعد آپ کو تسبیح کا ایسا ایسا راز پتہ چلے گا کہ اللہ آپ کے اندر ایک ایسی مستی پیدا کرے گا جو جس کے بارے میں جتنا بولوں میں اس کو خراب کرتا ہوں۔ واللہ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، میں جتنا اس کے بارے میں منہ سے بتانے کی کوشش کرتا ہوں، مجھے ایسے لگتا ہے میں اور الجھا رہا ہوں اور کنفیوز کر رہا ہوں، کیونکہ جس کو آئی نہیں ہے نا، اس کو سمجھ نہیں آنی میری بات کی۔ اب مجھے تصویر میں آگے نکل آیا کافی زیادہ، اب مجھے کچھ ایسے معاملات کے اندر ہوں میں کہ میں کہتا ہوں کہ ایک آدمی پوچھتا ہے یہ زندگی کیسے ٹھیک ہوگی، ویسے کیسے ہوگا، ایسے کیسے ہوگا، میں کہتا ہوں کچھ بھی نہ کرو، تصویر کرتے رہو، خود ہی ٹھیک ہو جائے گا، اللہ نے کرنا ہے۔ اب کتنی سادہ بات ہے، لیکن ہمیں ہمارے استاد بتاتے تھے، ہم کہتے تھے نہیں، اس کی کوئی میکنزم تو پتہ چلے، کیسے ہوتا ہے یہ تو پتہ چلے۔ کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا،
ईमान लेके आना होता है और सारा कुछ ठीक हो जाता है। सादा, इतनी वो सादा मैंने ना बात है। आपकी तस्वीर की सीरीज जो है डजन्स ऑफ टाइम्स सुनी है, पता नहीं वो उससे हाँ, क्या है, मुझे वो एक अल्लाह ने मुझे खास है एक अता कर दी उनसियत। जी, अल्लाह ने मुझे अता कर दी जी है। एक खास उनसियत है, वो बार बार रिपीटेडली सुनने को दिल करता है वो ऐसी चीजें। हाँ, बस तस्बीह ना छोड़िएगा, तस्बीह लेके चलिएगा ज़िंदगी में, आपको आपको बादशाह कर देगी तस्बीह अल्लाह के फजल से। क्वेश्चन ये है कि मुझे हर चीज़ की हकीकत इस कदर ज़्यादा खुलकर आया हो गई है, और हर चीज़ की मीनिंगलेसनेस इतनी ज़्यादा खुलकर सामने आ गई है कि अब किसी चीज़ में दिल ही नहीं लगता। हम्म। और शदीद बेजारी का आलम में दुनिया के सब काम झंझट लगते हैं, लोग और उनकी बातें बहुत ज़्यादा बोर करती हैं, और लगता है कि मैं एक अदर वर्ल्डली मखलूक हूँ हम्म। और इस दुनिया में सिर्फ ऑब्जर्व करने आई हूँ, और हम्म। आई एम नॉट वन ऑफ द पीपल ऑफ दिस वर्ल्ड। एक अजीब सा डिस्कनेक्शन फील होता है, और वहशत फील होती है, और दिल करता है कि जंगल बियाबानों में निकल जाऊं। हम्म। अम, एक और फीलिंग ऐसी है कि ऐसे लगता है कि जैसे किसी चीज़ का वेट कर रही हूँ, मगर पता नहीं है कि वो क्या चीज़ है, और ये कि मुझे यहाँ नहीं होना चाहिए, कहीं और होना चाहिए। या ऐसे कि एक और हकीकत है जो मुझ पर आश्कार होने के लिए मुंतजिर है, मगर मैं उस तक पहुंच नहीं पा रही। और इस बात के साथ मैं एक डिस्क्लेमर ये भी दे दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई मेंटल इशू नहीं है। डिप्रेशन मुझे रह चुका है, मुझे पता है कि वो कैसा होता है, मगर ये वो वाली फीलिंग नहीं है। बाकी मैं अपनी लाइफ में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हूँ, कॉग्निटिवली भी, सोशली भी, इमोशनली भी मैं बहुत हद तक स्टेबल हूँ। मगर हम्म। ये वाली जो फीलिंग है ना, ये कॉन्स्टेंटली मेरे साथ है, और ये बढ़ती ही जा रही है। सोल हैज़ बीन awakened माय डियर। सोल जाग गई है, और जब सोल जागती है तो फिर ऐसे ही महसूस होता है कि ये कहाँ आ गए हम। यूं समझो कि जब नफ्स के साथ हम जी रहे होते हैं ना, तो हमें हर तरफ फूल पत्ते पौधे ये सब कुछ हरा हरा सूझता है। और क्या कहा था, अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी। तो हमें ऐसा सूझ रहा होता है ना जैसे यही दुनिया है और यही सब हकीकत है। लेकिन जब रूह की आंख खुलती है ना, जब सेंसरी परसेप्शन जो है वो वास्ट होती है, जब अवेकन होती है, मैं वो स्पिरिचुअल ताकतों की बात नहीं कर रहा, जब रूह बेदारी के आलम में आती है, तो हमें ऐसे लगता है जैसे ये तो बंजर है, ये तो बेआबां है, ये तो सहरा है, यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं, हमें ऐसा महसूस होता है। फिर हमें मैनूवरिंग सीखनी होती है, लर्न करना, दोबारा से सीखना होता है। तो इस मामले में व्हाट यू आर फीलिंग इज कॉल्ड अपना डिसकॉन्टेंटमेंट। तो जो डिसकॉन्टेंटमेंट होती है ना, ये जो किसी चीज़ में दिल का ना लगना, और यू आर वेटिंग फॉर समथिंग, आई एम आल्सो वेटिंग फॉर समथिंग, एवरीबॉडी इज सो। लेकिन जब ये शिद्दत ज़्यादा इख्तियार कर जाए तो इस मामले में दो चीज़ें देखनी होती हैं कि ये जो दुनिया में दिल नहीं लग रहा किसी भी चीज़ में, क्या ये किसी वर्ल्डली डिज़ायर के पूरा ना होने का रिएक्शन तो नहीं है। गौर से देखना होता है। आई एम नॉट आस्किंग यू, आई एम गिविंग यू अ लीड टू थिंक अबाउट इट। इसके बारे में गौर और करना होता है। अपने आप के साथ बैठ के, कुर्सी पे बैठ के चाय का कप लेके बैठा करो, रात में बैठा करो, दिन में बैठा करो, अपने अंदर की तलाशी लो ज़रा, कि ऐसा तो नहीं है जैसे पैसा नहीं मिला तो ऐसा हो गया, और मोहब्बत नहीं मिली तो ऐसा हो गया, कोई डिसेबिलिटी आ गई तो ऐसा हो गया। यानी फर्स्ट, बिफोर आप अनाउंस करो अपने अंदर, अभी आपने एक अनाउंसमेंट की है कि मुझे डिप्रेशन नहीं है या कोई ऐसी चीज़ नहीं है। मैं आमतौर पे इन चीज़ों पे ज़्यादा बात नहीं करता, लेकिन दावा हम नहीं करना नहीं चाहिए। हम आमतौर पे कह सकते हैं हमें डिप्रेशन नहीं है, लेकिन चांसेस आर देयर कि हमें देखना चाहिए कि अगर कोई डिप्रेशन है, और मुझे पता है कि आप देख सोच की मेरे तक आई हो, लेकिन मैं आपको अगेन एक लीड दे रहा हूँ कि गौर बड़ा दरकार होता है। और मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आपको मुझे ऐसे लग रहा है कि आपको डिप्रेशन है, मैं ये कह रहा हूँ कि इसको सर्च पहले कर लो। अगर तो आपको दुनियावी किसी भी चीज़ के उसकी निशानियां होती हैं, एनवी होता है आपके अंदर, जेलसीज होती हैं आपको मैं बीच में बहुत कुछ ऐड बहुत। कर जी। सकती हूँ, बहुत माजरत के साथ मैं बीच में कुछ ऐड कर सकती हूँ। जी जी, करिए करिए। मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि जिंदगी में मुझे सब कुछ मिला है। कोई हम्म। ऐसी डिजायर नहीं है कि मैं कहूँ कि काश वो मिलती तो आज मैं कंप्लीट फील करती। ठीक है, हम्म। हर कुछ सबको सब कुछ तो नहीं मिलता, हम्म। कुछ चीजें नहीं भी मिली, मगर मेरे दिल में किसी किस्म की कोई ख्वाहिश, कोई हसरत वो बाकी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर लिहाज से बहुत ब्लेस्ड हूँ। और जो डिप्रेशन मैं फील कर रही हूँ, ये वो क्लिनिकल डिप्रेशन ही है, जैसे मैंने आपको बताया कि वो भी मैं उससे गुजर चुकी हूँ, मुझे उसकी भी अलामात का पता है। ये वाली जो ख्वाहिश और वहशत है ना, ये वो वाली चीज नहीं है, क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फंक्शनल हूँ अपनी लाइफ में, अल्हम्दुलिल्लाह।
تو میں آپ سے یہی عرض کر رہا تھا کہ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کو ڈپریشن ہے، میں آپ کو کہہ رہا تھا اس کو غور سے سنو میری بات کو. جی میں جی آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دو طرح کی ڈسکنٹینٹمنٹ ہوتی ہے، جس میں سے میں نے پہلی بیان کی کہ اس پہ دوبارہ سے ایک بار غور و فکر کر لو اچھی طرح سے. اچھا ہوتا ہے نا ایک دفعہ آپ ذرا بیٹھ کے دوبارہ دیکھ لیں تو ذرا ریفریش ہو جاتا ہے ڈاٹا ہمارا، ہمیں زیادہ اطمینان ہوتا ہے. اور دیکھنا یہ نہیں ہوتا اسٹیٹک رزلٹ نہیں ہوتا، ہر وقت دیکھتے رہنا ہوتا ہے، چیک کرتے رہنا ہوتا ہے. کوئی بھی ڈیزائر جو ہے وہ ایک سرپنٹ بن سکتی ہے، ہماری گردن سے لپٹ سکتی ہے، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. تو اپنے آپ پہ مسلسل نگران رہنا ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو دوسری ڈسکنٹینٹمنٹ جو آپ بتا رہی ہیں نا، اس صورت میں مائی ڈیئر اٹس اے ویری گریٹ نیوز فار یو. اگر یہ اداسی آئی ہوئی ہے تو اس کو چل لیں، تو یہ آپ کے لیے ٹارچ بنے گی. میں بار بار کہہ چکا، یہ آپ کے لیے ایک مشل بن جائے گی، اور آپ اس کے پیچھے چلتے جاؤ چپ کر کے، اداسی والی زندگی گزارتے رہو. لیکن آپ کو نارمز کے اندر جو بیہیو کرنا ہے وہ نارملی ہی کرنا ہے. لوگوں کو اس بات سے کیا لگے کہ آپ کے دل میں کیا چلتا ہے، لوگوں کو اس بات سے کیا لگے کہ آپ کو اداسی کیا فیل، اور خود آپ کو بھی کیا لگے کہ اگر آپ کہیں باہر کھانا کھانے جا رہی ہیں تو آپ کو اس بات سے کیا فرق پڑتا ہے کہ آپ کو باہر جانے میں کوئی دلچسپی نہیں. چلے جاؤ، جاؤ جا کے وہ فار دی سیک آف لیونگ یو جسٹ لیو دیٹس آل. اور جب آپ زندگی کو اس پیمانے پہ گزارنا شروع کرو گے تو ایک وقت آئے گا جب ابھی یہ جو آتے ہیں نا ایلین فیلنگز ہوتی ہیں ہمارے اندر، ہمارا مائنڈ ان کے ساتھ رہنا جو ہوتا ہے نا اسے آتا نہیں ہے. ایک آدمی کو نئی نئی ڈسکنٹینٹمنٹ آئے گی نا، تو اب جیسی ڈسکنٹینٹمنٹ آپ کو ہے جب یہ آتی ہے تو خود میں سمجھتا ہوں کہ اچھے بھلے تیز قسم کے انسان کو جس کی عقل بہت شارپ ہے، اس کو بھی کوئی 5 6 سال 7 سال 10 سال لگ سکتے ہیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنے میں کہ یہ نارمل ہے. کیونکہ ہم اس کو پرسنل ہوتی ہے نا تو وہ ہمیں ہانٹ کر لیتی ہے، تھوڑا سا ہمیں پکڑ لیتی ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایک تو کشائش آئے گی انلائٹنمنٹ کی، وہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ تک آنی ہے، کہ آدمی کو اچانک احساس ہو جاتا ہے کہ یہ تو میرے لیے بلیسنگ ہے، اچھی بات ہی ہے. اگر میں اداس ہوں تو اس میں کیا ہے، ابھی آپ کو انٹلیکچولی میری بات سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن ایکسپیرینس ہو جانا ایک بالکل اور چیز ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ میں اسی لیے بار بار کہتا ہوں کہ مائنڈ نہ کرو، یعنی مائنڈ کرنے سے مراد یہ ہے کہ نہ تو ایکسیپٹ کرو نہ ریجیکٹ کرو. اف discontentment is there inside of yourself, you just live with that, you cannot do any single thing about it. I'm giving you my words, it's already there. آپ نے اس کو انوائٹ نہیں کیا، یہ خود آئی ہے، یہ آپ کے ساتھ رہنے کے لیے آئی ہے، اس کو بھیجا گیا کہیں سے. یہ اپنی مدت آپ کے ساتھ پوری کرے گی، اس کے بعد آپ کے اندر چینجز کرے گی، اور چینجز کرنے کے بعد چلی جائے گی، اور کچھ حصہ اس کا آپ کے اندر رہ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کو آگے اللہ سے دعا ہے کہ آپ سے کام لے لیں انشاءاللہ.